बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आके यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 24 अक्टूबर 2021 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक़ नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान के अंदर साबिक़ हुक्मरान दुश्मन बन चुके हैं और मुख्तलिफ पड़ोसी मुल्कों से तालिबान की हुकूमत पर हमले करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, मंसूबे बना रहे हैं और तालिबान को धमकियां दे रहे हैं। ईरान के अंदर और ताजिकिस्तान के अंदर तालिबान के मुखालिफिन गढ़ बना चुके हैं और वहाँ से तालिबान के ख़िलाफ़ बाकायदा इज्तिमाआत हो रहे हैं और इजलास हो रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं और उनके अंदर तालिबान की इस्लामी इमारत पर हमलों के लिए मंसूबे बंदी की जा रही है और साथ साथ तालिबान की हुकूमत को धमकियां दी जा रही हैं। नाज़रीन, इत्तला सामने आ रही हैं कि ईरान के अंदर और इसी तरह से ताजिकिस्तान के अंदर अमरुल्लाह साले, अता नूर और इसी तरह से अमीर इस्माइल ख़ान और मोहम्मद मुहक्किक और उसके अलावा दीगर साबिक़ हुकूमत के कई अहम ओहदेदार मौजूद हैं और वहाँ पर वो मीटिंग्स कर रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं और तालिबान की इस्लामी इमारत को चैलेंज कर रहे हैं। और यहाँ पर एक और बात जो तालिबान के ज़राए बता रहे हैं कि ईरान की हुकूमत की जानिब से, ताजिकिस्तान की हुकूमत की जानिब से इन अलहदगी पसंदों को, साबिक़ हुक्मरानों को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया जा रहा है और इनको हमलों के लिए और इनको तालिबान के ख़िलाफ़ साजिशों के लिए मुकम्मल मुआवनत की जा रही है। अफ़गान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी से, जो ईरान के सफ़ीर हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, उन्होंने मुलाकात भी की है। अमीर ख़ान मुत्तकी जो तालिबान की इमारत इस्लामी के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने ईरान को पैगाम दिया है कि आपकी सरज़मीन से, आपके मुल्क से हमारे मुल्क के अंदर साजिशों के लिए प्लानिंग हो रही है, हमारे मुल्क के अंदर हमारी हुकूमत को टारगेट करने के लिए मंसूबे बंदी हो रही हैं। तो इसके लिए ईरान को अपना जो रवैया है वो क्लियर करना होगा और ईरान को अपने मुल्क से जो हमारे मुखालिफिन हैं, जो साजिशें कर रहे हैं, उनको या तो निकालना होगा या उन्हें नुकेल या लगाम डालनी होगी। अगर ईरान ऐसा नहीं करेगा तो फिर ईरान और तालिबान की दुश्मनी होगी, ईरान और तालिबान के दरमियान जंग तस्वुर होगी और ईरान इसकी कतन इजाज़त नहीं देगा कि ईरान और तालिबान इसकी कतन इजाज़त नहीं देंगे कि ईरान की सरजमीन से उन पर हमले हों या ईरान की सरजमीन से उनके ख़िलाफ़ साजिशें हों। लिहाजा ईरान अपनी पोजीशन वाज़े करे और अपने मुल्क के अंदर मौजूद जो दहशतगर्द हैं, जो हमारे मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने के लिए मंसूबे कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। नाज़रीन, तालिबान की इमारत इस्लामी ने तुर्की को भी यही पैगाम दिया था और यूएई को भी यही पैगाम दिया था, भारत को भी यही पैगाम दिया था, जिसके बाद तुर्की ने अपने मुल्क से जितने मुखालिफिन थे उनको मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया है और भारत ने भी एक तरह से जो तालिबान के मुखालिफिन हैं उनको रोका है और यूएई ने अशरफ गनी और दीगर जो वहाँ लोग थे उनको या तो मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया है या फिर उन्हें सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने से रोक दिया गया है। तो ताजिकिस्तान के साथ भी तालिबान की बातचीत जारी है। तालिबान ने ताजिकिस्तान को कहा है कि आपका मुल्क सबसे ज़्यादा हमारे मुल्क के अंदर मुदाखलत कर रहा है, इंटरफेयर कर रहा है। वहाँ पर अमरुल्लाह साले मौजूद है, अहमद शाह मसूद का बेटा अहमद ज़िया मसूद मौजूद है और उसके अलावा दीगर जो साबिक़ हुक्मरान के लोग, साबिक़ हुकूमत के जो ओहदेदार थे वो मौजूद हैं और वो वहाँ से ताजिक और हज़ारा और इसी तरह से दीगर अक़लियतों को उकसा रहे हैं। यहाँ तक कि दाइश को भी सपोर्ट की जा रही है। तालिबान ने कहा है कि ताजिकिस्तान और ईरान और भारत और यूएई और तुर्की जहाँ कहीं हमारे मुखालिफिन हैं, अगर वो खामोशी से रहें, अगर वो साजिशें ना करें, बदअमनी ना फैलाएं तो उनको इजाज़त है, वरना तालिबान उनको इस तरह की कार्रवाइयों की इजाज़त नहीं देंगे। तो हमारा नाज़रीन, ताजिकिस्तान और ईरान को पैगाम पहुंचा दिया गया है कि अगर वो बास नहीं आएंगे तो तालिबान की ईरान के साथ और ताजिकिस्तान के साथ जंग तस्वुर होगी और तालिबान इसकी इजाज़त नहीं देंगे कि उनके पड़ोसी मुल्क उनके मुल्क के अंदर मुदाखलत करें। अगर वो भी करेंगे तो फिर हम भी करेंगे, फिर ताजिकिस्तान और ईरान को इस पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। सच्ची बात यह है कि ईरान और ताजिकिस्तान के जो स्मगलिंग के धंधे थे, जो मुफ्त में वसाइल लूटने का कारोबार था, वो बंद हुआ है। इस वजह से ईरान को भी तकलीफ़ है और ताजिकिस्तान को भी तकलीफ़ है और वो तालिबान की इस्लामी इमारत के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं। सिर्फ ईरान और ताजिकिस्तान साजिशें नहीं कर रहे हैं बल्कि अमरीका, यूरोप, भारत और दुनिया की तमाम ताकतें जो इस्लाम पसंदों के मुखालिफ हैं, जो इस्लामी तालीमात, इस्लामी शरीयत के मुखालिफ हैं, वो सब तालिबान की इस्लामी हुकूमत को ब्लैकमेल कर रही हैं, उन्हें नाकाम बनाने के लिए पूरा जोर लगा रही हैं, तवानाइयाँ सर्फ कर रही हैं। लेकिन तालिबान हैं कि डटे हुए हैं और आगे बढ़ रहे हैं, हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ रहे हैं। नाज़रीन, एक और ख़बर आपके सामने रखते हैं। अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा हैं
ملا محمد یعقوب عمر مجاہد جو طالبان کے بانی ملا عمر مجاہد رحمہ اللہ کے بیٹے ہیں، اگرچہ وہ ابھی تک منظر عام پر نہیں آئے ہیں اور ان کی ایک ہی تصویر ہے جو میڈیا پر وائرل ہوئی ہے، ان کے مختلف آڈیو پیغامات جاری ہو رہے ہیں۔ وہ افغانستان کے وزیر دفاع ہیں اور ان کا جو تازہ بیان نشر ہوئے ہے اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے ملک کے اندر ہمیں آزادی ملی اور دشمن طاقتیں ہمارا ملک چھوڑ کر بھاگ گئیں، اور اب امارت اسلامی اور طالبان کی حکومت ذمہ داری سے عوام کی خلوص کے ساتھ جو عوام کی خدمت ہے وہ کر رہی ہے اور لوگوں کو اور جو محتاج لوگ ہیں ان کی مدد کر رہی ہے۔ ملا محمد یعقوب مجاہد نے کہا ہے کہ اس موقع پر ہمارے پاس کچھ شکایتیں ایسی آئی ہیں کہ جو افغانستان کے مجاہدین ہیں طالبان کے، ان میں سے کچھ لوگوں نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے اقتدار کا استعمال کیے ہیں اور جو ان کو عہدہ دیا گیا تھا اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا ہے۔ ہم نے ان لوگوں کو پکڑا بھی ہے، ان کے خلاف کارروائیاں کی ہیں، ان کو معطل کر دیا گیا ہے، لیکن انہوں نے پیغام دیتے ہوئے کہا ہے کہ تمام مسئولین کو، تمام ذمہ داروں کو یہ پیغام ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر رکھتے ہوئے صحیح طرح سے ادا کریں۔ کسی بھی طرح کی ذاتی مفاد یا ذاتی حرص یا لالچ ان کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ اگر کوئی ظلم کرے گا، اگر کوئی کسی کے ساتھ ذاتی طور پر جھگڑا کرے گا یا ذاتی مفادات کے لیے امارت اسلامی کو استعمال کرے گا تو اس کو سزا سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ طالبان کے وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد نے کہا ہے کہ ہم دنیا کو اور افغانستان کے عوام کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم کسی پر کوئی ظلم نہیں کریں گے، ہم اقلیتوں کو حقوق دیں گے، لوگوں کو انصاف دیں گے، لوگوں کے ساتھ کسی بھی طرح کا درگزر نہیں ہوگا اور لوگوں کے ساتھ کسی بھی طرح کا برا سلوک نہیں ہوگا۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ جتنے ہمارے مخالفین ہیں ان کو ہم نے معافی دی ہے، اگر وہ معافی کو غلط استعمال کریں گے تو انہیں نقصان اٹھانا پڑے گا، انہیں سزائیں بھگتنا پڑیں گی، اور ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہمارے پاس طاقتور فوج ہے، ہم اپنے ملک کا دفاع جانتے ہیں، ہم اپنے ملک کو ڈیفینڈ کرنا جانتے ہیں۔ جب ہم نے غیر ملکی فوجوں کو شکست دے دی ہے تو ہمارے اندر سے جو مخالفین کھڑے کیے گئے ہیں ان کو شکست دینا ہمارے لیے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ داعش کے خلاف طالبان کے وزیر دفاع نے کہا کہ آپریشن جاری ہے اور داعش کے دہشت گردوں کا خاتمہ ہو رہا ہے، اور اب تک طالبان کو اس میں بڑی کامیابیاں ملی ہیں۔ جو لوگ مارے گئے ہیں ان کے ساتھ ہمیں ہمدردی ہے اور ان کو انصاف اور ان کو آئندہ کے لیے حفاظت کا مکمل طور پر یقین دہانی کراتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، افغان طالبان کے وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد اپنے والد کی طرح امارت اسلامی کو لیڈ کر رہے ہیں اور امارت اسلامی کو کامیاب بنانے کے لیے اپنی توانائیاں اور اپنے مشورے اور اپنی جو جد و جہد ہے وہ پوری طریقے سے لگا رہے ہیں، اور طالبان کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ افغان طالبان کے تمام عہدیداران، تمام جو ذمہ داران ہیں، چاہے ملا ہبت اللہ خونزادہ جو امیر ہوں یا دیگر لوگ ہوں، وہ پورے خلوص کے ساتھ اسلامی امارت کو کامیاب بنانے کے لیے کوشاں ہیں اور دشمنوں کے لیے جو ان کی سازشیں ہیں ان کے خلاف مختلف منصوبے بنا رہے ہیں۔ ناظرین، ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے افغانستان کے حوالے سے کہ افغانستان کے اندر طالبان نے بدری 313 فوج سے بھی زیادہ طاقتور لڑاکا فوجوں کی تیاری کا عمل شروع کر رکھا ہے۔ اب تک پچھلے 2-2.5 مہینوں کے اندر طالبان نے مختلف صوبوں سے جو فوجیں تیار کی ہیں، جو فوجی دستے تیار کیے ہیں، ان کی تعداد 10,000 کے لگ بھگ بتائی جا رہی ہے، یعنی 10,000 مزید فوجیں طالبان نے تیار کر لی ہیں، اور طالبان کا دعویٰ ہے کہ ہم دنیا کی ایک ایسی لڑاکا اور طاقتور فوج بنائیں گے جو آئندہ کسی بھی ملک کو ہمارے ملک پر حملہ کرنے کی اجازت نہ دے، جو آئندہ کسی بھی طرح سے ہمارے ملک کی طرف کسی دشمن کو میلی آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی اجازت بھی نہ دے۔ افغان طالبان دعویٰ کرتے ہیں کہ بدری 313 فوج ہماری ایلیٹ فوج ہے، لیکن اسی طرح کی فوج میں اضافہ بھی ہو رہا ہے اور اس طرح کی نئی فوج بھی تیار ہو رہی ہے۔ مختلف جو ماسکرز ہیں، مختلف جو ٹریننگ سنٹرز ہیں، وہاں سے طالبان کے نئے فوجی تربیت حاصل کر کے نکل رہے ہیں، اور طالبان دعویٰ کرتے ہیں کہ مختلف ملکوں سے جہاں ہمارے سفارتی تعلقات ریلیشن بحال ہو رہے ہیں، وہیں ہم مختلف ملکوں کے ساتھ عسکری اور معاہدے بھی کریں گے، فوجی معاہدے بھی کریں گے اور اسلحے کے معاہدے بھی کریں گے، تاکہ افغانستان کے اندر بدامنی نہ ہو سکے، تاکہ افغانستان کے اندر آئندہ کوئی حملہ نہ کر سکے۔ جبکہ ناظرین، صوبہ ننگرہار سے اور دیگر صوبوں سے خبریں ہیں کہ داعش کے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں طالبان کو کامیابیاں بھی ملی ہیں۔ ناظرین، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ کو فالو کر سکتے ہیں اور ہمارے واٹس ایپ کے گروپوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔